बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाह फ्री मैरिज सेंटर के हवाले से मैं आपका भाई आपके खिदमत में आज के रिश्ते की वीडियो के साथ हाज़िर हो चुका हूँ। आज की जो बच्ची है जिसका रिश्ता मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, इस बच्ची की जो तलीम है वो आपको बताते चले FA है और इसकी जो उम्र है वो सिर्फ 19 साल है और इसका नाम ज़किया अब्दुल गनी है और ज़किया अब्दुल गनी का तल्लुक़ जो है वो रावलपिंडी से है और ये रावलपिंडी में आपको बताते चलें कि नाज सैनवा चाह सुल्तान के एरिया से तल्लुक़ रखती है। ज़किया अब्दुल गनी जो है ये सिर्फ 19 साल की है, FA की तालबा है और जो लोग भी रावलपिंडी से इस रिश्ते के लिए रुजू करना चाहें वो बिस्मिल्लाह फ्री मैरिज सेंटर में हमारे पास रिश्ते के लिए रब्ता कर सकते हैं। याद रखें, रब्ता करने का एक ही ज़रिया है और वो है मेरा व्हाट्सएप का नंबर। मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज आप छोड़ेंगे, मैं आपको मैसेज का रिप्लाई करूँगा। याद रखिए, एक मैसेज आपने छोड़ना है जिसमें सलाम दुआ के बाद आपने अपनी कंडीशन बतानी है कि आपके क्या क़वाइफ़ हैं और आपने जो है वो शादी करनी है तो आपको किस किस्म की बच्ची चाहिए या फिर आपने किस बच्ची के लिए रब्ता किया है कि जिसकी शादी आपसे या आपके बेटे से या आपके भाई से करवाई जाए। तो ये याद रखिए कि बाअदब बामुराद होता है, बेअदब हमेशा बेमुराद ही होता है। तो इसके बाद एक छोटी सी बात मैं ये अर्ज़ करूँगा कि हमारे यहाँ जो बच्चियों के रिश्ते आते हैं वो सादात फैमिली से होती हैं ज़्यादातर। उसके बाद कुछ बच्चियाँ अहले हदीस ख़ानदान से, अहली हदीस फैमिली से आती हैं और बहुत ज़्यादा रिश्ते हमें शिया फैमिली से आते हैं। तो आपको जैसे कि पता है कि शिया सुन्नी इख्तलाफात हैं, तो सुन्नियों के रिश्ते जो हैं वो यहाँ शियों की बच्चियों के साथ या सैयदों की बच्चियों के साथ या फिर अहले हदीस के साथ भी जो है वो उनके नहीं करवाए जा सकते। तो इसलिए ये आप लोग समझ लीजिए कि अगर आप सुन्नी बरेलवी हैं या आप सुन्नी देवबंदी हैं तो आप हमारे पास रिश्ते के लिए रब्ता मत करें। आप भी हमारे भाई हैं, लेकिन हम बहरहाल मजबूर ये हैं कि लोग नहीं मानते, अपनी बच्चियों के रिश्ते देना पसंद नहीं करते। तो इसलिए आप जो है आपसे गुजारिश है कि अगर आप सुन्नी बरेलवी या सुन्नी देवबंदी हैं तो आप किसी भी रिश्ते के लिए रब्ता हमारे साथ ना करें। अहले हदीस रब्ता कर सकते हैं अपने बच्चों के रिश्ते के लिए, शिया हज़रात रब्ता कर सकते हैं और सैयद हज़रात जो हैं वो तो जम रब्ता कर सकते हैं। तो ज़किया अब्दुल गनी नाज सैनवा एरिया रावलपिंडी सिटी से ये रिश्ता आपको बताया गया है जो कि FA पास है, इंशाअल्लाह ताला आगे भी पढ़ रही है। तो जो लोग भी शादी करना चाहते हैं वो इस बच्ची के लिए मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं और इंशाअल्लाह ताला ये रिश्ता जो है ये ज़्यादा शराइत व ज़वाबित नहीं है इनकी, आपको बड़ी आसानी से ये बच्ची का रिश्ता मिल जाएगा क्योंकि ये मिडिल क्लास फैमिली से तल्लुक़ रखते हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपके सामने आप देख रहे हैं कि ये स्क्रीनशॉट है और ये स्क्रीनशॉट किस चीज़ के हैं कि जो लोग हमारे पास काम करते हैं और हमारे ज़रिए से ऑनलाइन वर्किंग को ज्वाइन करते हैं, ये जब उनकी डेली इनकम हमारे पास आती है तो हम उनको वो इनकम उनके ईज़ी पैसा या जैज़ कैश अकाउंट में सेंड करते हैं। जब हम उनको ईज़ी पैसा या जैज़ कैश अकाउंट में इनकम सेंड करते हैं तो उसका स्क्रीनशॉट जो है वो बना लिया जाता है और ये स्क्रीनशॉट इसलिए बनाया जाता है कि ना उनको हम दें तो वो भूलें और ना हम जो है भूलें कि हमें भी रिकॉर्ड रखना होता है कि हमने किस किस को जो है वो पैसे अदा कर दिए हैं और किस किस को पैसे नहीं अदा कर दिए। तो स्क्रीनशॉट जो है ये इस बात की सबसे बड़ी अलामत होता है जी कि हमने अपने जो हमारे मेंबर थे हमारे पास ज्वाइन, इतने लोगों को पैसे भेज दिए हैं और इतने लोगों के पैसे अभी बाकी रहते हैं। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये एक अल्हम्दुलिल्लाह रियल प्लेटफॉर्म है जहाँ पर रह कर के आप डेली बेसिस पर पैसे कमा सकते हैं और डेली बेसिस पर आप इतनी इनकम कर सकते हैं कि आपकी गुर्बत जो है वो गुर्बत की लकीर से निकल कर के आप अच्छी खासी इनकम जो है वो कर सकते हैं। आप देखेंगे 800, 1000, 1200, 2000, 3000, 1500 और बम्बर प्राइज़। हाँ, यहाँ पे एक चीज़ और मैं बता देता हूँ कि जब आप हमारे पास साथ जुड़ जाएंगे फिर आपको बताएंगे कि बम्बर प्राइज़ भी होते हैं और बम्बर प्राइज़ में कभी कभी 10-10 हज़ार, 12-12, 14-14 हज़ार का इकट्ठे मैसेज आता है कंपनी की तरफ से। रियल वर्क है। जो लोग ऑनलाइन वर्किंग के कामों से तंग आ चुके हैं तो उन लोगों के लिए ये बहुत बड़ी ऑफ़र है। अगर वो इस पे काम करना चाहते हैं तो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं।
ہمارے ہاں بچیاں بھی کام کر رہی ہیں، عورتیں بھی ہیں، نوجوان لڑکے بھی ہیں، ایسے لوگ جنہوں نے اچھی خاصی پڑھائی کر رکھی ہے لیکن ان کو جاب نہیں ملتی اور وہ جاب کو لے کر کے تنگ ہیں، ایسی بچیاں جو اچھی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد گھر میں بیٹھ گئی ہیں یا ان کے ایسے وسائل نہیں ہیں کہ وہ آگے مزید پڑھ سکیں، تو مکان کرائے کا ہے، 100 معاملات ہیں گھر کے ایسے ہیں، غربت ہے، تو جو بھی لوگ ان معاملات کا شکار ہیں وہ ہمارے اس پلیٹ فارم میں ہمیں جوائن کریں۔ میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ میں جب فیس بک کھولتا ہوں یا یوٹیوب کھولتا ہوں تو آن لائن ورکنگ کے حوالے سے اتنے اشتہارات مجھے خود کو دیکھنے کو ملتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ یار یہ جو لوگ ہیں، یہ میں آپ کو بتاؤں، میں نے بہت سارے لوگوں سے خود دھوکہ کھایا ہے، پیسے لگائے، میں نے خود دھوکہ کھایا، اور الحمدللہ مجھے ایک ریئل پلیٹ فارم مل گیا، آخر کار میں کامیاب ہوا۔ مجھے ایک ریئل پلیٹ فارم مل گیا جہاں پر آپ کے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں ہے، کوئی فراڈ نہیں ہے، آپ میرے ساتھ جڑیں، رابطہ کریں۔ ہاں، ایک چیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آج کل آپ ایک دکان پہ جا کر کے ایک بچے کے لیے ٹافی خریدیں نا، ایک چاکلیٹ بھی اس کو دلائیں نا، تو وہ بھی پیسوں سے ملتی ہے۔ یہ ورک میں کسی دھوکے میں رکھ کے آپ لوگوں کو اپنی طرف جو ہے بلانا نہیں چاہتا۔ یہ ورک بھی پیکیجز، یہاں پہ مختلف پیکیجز ہیں کمپنی کے، جو کہ 1000 سے لے کے 20,000 40,000 اور 1 لاکھ تک بھی آپ پیکیج لے سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ آئیں اور 1 لاکھ روپے کا پیکیج لے لیں۔ نہیں میرے بھائی، یہ غلط طریقہ کار ہے۔ کس کا ہوگا اتنا حوصلہ، اتنی ہمت ہوگی کہ وہ 1 لاکھ روپے یکمشت ادا کرے گا؟ اس لیے میں آپ لوگوں کو یہ نہیں کہتا کہ آپ 1 لاکھ روپے والا پیکیج لے لیں۔ آپ میرے بھائی چھوٹا پیکیج لیں، انکم آپ کی آنی شروع ہو، آپ کو ڈیلی بیسس پہ پیسے ملنے شروع ہوں۔ جب آپ کو ڈیلی بیسس پہ پیسے ملنے شروع ہوں گے، آپ کا حوصلہ بڑھ جائے گا۔ جب آپ کا حوصلہ بڑھ جائے گا، پہلا پیکیج آپ نے ایک چھوٹا لیا ہے، اگلا پیکیج آپ اس سے بڑا لے لیں گے۔ جب پھر آپ مزید آگے چلیں گے تو آپ بڑے بڑے پیکیج اور پھر بڑی بڑی انکم بھی ارن کریں گے۔ تو اس لیے یہ پلیٹ فارم بڑا سوچ سمجھ کے جوائن کیجئے گا۔ دھوکہ یہاں پہ نہیں ہے، فراڈ یہاں پہ نہیں ہے۔ جو لوگ مجھے جانتے ہیں، شاہ جی کا نام چلتا ہے، فیس بک پہ بھی چلتا ہے اور یوٹیوب پہ بھی چلتا ہے۔ پرائز بانڈ کے حوالے سے لوگ مجھے اس طریقے سے جانتے ہیں کیونکہ میں پرائز بانڈ کا کام کرتا ہوں، تو پرائز بانڈ کے حوالے سے یوٹیوب پر میرے گروپ ہیں: پاکستان پرائز بانڈ، اسٹیٹ بینک پرائز بانڈ، حیدر شاہ پرائز بانڈ، مرشد پرائز بانڈ، کشمیر پرائز بانڈ، سید پرائز بانڈ، پرائز بانڈ گیم، تو یہ میرے گروپ ہیں۔ اور فیس بک پر بھی میں جو ہے وہ کام کرتا ہوں جو پرائز بانڈ کے حوالے سے، اس میں آدم خور قبیلہ، شاہ جی پرائز بانڈ اور اسی قسم کے میرے گروپس کے نام ہیں اور میرے پیجز ہیں۔ تو آپ لوگ جو مجھے نہیں جانتے ہیں ذاتی طور پہ، ان لوگوں کے لیے میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ بھائی جان بے فکر ہو کر مجھے جوائن کر لیجئے۔ فیس بک کی دنیا میں میں جیسا کہ بیٹھا ہوں آپ لوگوں کی خدمت کے لیے، پہلے سے خدمت کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ میں نے مارکیٹ میں رہنا ہے، میں نے یوٹیوب بھی چلانی ہے، میں نے فیس بک بھی چلانی ہے۔ میرا نمبر آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے، آپ میرے ساتھ رابطہ کیجئے۔ جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ تو ظاہری بات ہے کہ ان کے لیے میرا نام گارنٹی ہے کہ شاہ جی یہ کام کرا رہے ہیں یا شاہ جی یہ کام چلا رہے ہیں، تو یہ کام ریئلی ہوگا اور یہ کام ٹھیک ہوگا۔ جو لوگ مجھے نہیں جانتے ہیں ان لوگوں سے بھی میں کہوں گا کہ بھائی جان آپ لوگ نہیں جانتے ہیں، آپ ایک کام کر سکتے ہیں، چھوٹے پیکیج سے رسک لے سکتے ہیں، پھر بڑا پیکیج لے لیجئے۔ انکم ڈیلی بیسس پہ آپ کو ملے گی۔ مکمل ڈیٹیل کے لیے آپ مجھے میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، مجھے فون کر سکتے ہیں، میں آپ کو مکمل ڈیٹیل دوں گا۔ اور یہ ریئل ورک ہے، الحمدللہ مجھے یہ گارنٹی ہے کہ یہ کام آپ کا ہوگا۔ باقی جاتے جاتے ایک بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ میرے بھائی، ہم خود دھوکہ کھائے ہوئے لوگ ہیں، کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کرتے، سید ہیں، اور سادات کی کوئی عزت ہوتی ہے، کوئی لاج ہوتی ہے، اور وہ ہم ہر حال میں قائم رکھیں گے۔ آج کے پیغام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔